शास्त्रीपुरम में खेल के मैदान की जमीन पर कायम गैर कानूनी तामीरात को कर दिया गया मस्मार। रंगारेड्डी जिले के राजेंद्र नगर मंडल के मेलारदेपल्ली की शास्त्रीपुरम कॉलोनी में 4 शंबे को हैदराबाद डिजास्टर रिस्पॉन्ड एंड एसेट प्रोटेक्शन एजेंसी यानी कि हाइड्रा ने बड़े पैमाने पर इन्हदामी कार्रवाई करते हुए खेल के मैदान के लिए मख्तस जमीन पर कायम गैर कानूनी तामीरात को मुनहदम कर दिया। ये कार्रवाई 188 एकड़ पर मुश्तमिल हैदराबाद अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी से मंजूर शुदा लेआउट के अंदर अंजाम दी गई, जहां तकरीबन 6500 मुरब्बा गज जमीन को शास्त्रीपुरम में अवामी खेल के मैदान के लिए मख्तस किया गया था। हुकाम के मुताबिक वादी तौर पर खेल के मैदान के लिए मख्तस होने के बावजूद गुज़िश्ता 3 वर्षों के दौरान बाद अफराद ने इस जमीन पर गैर कानूनी कब्जा कर लिया था। मुबैना तौर पर कब्जा करने वालों ने नोटरी दस्तावेजात के जरिए प्लॉट्स फरोख्त किए और बगैर किसी सरकारी इजाजत के तामीराती सरगर्मियां शुरू कर दी। इन्हदामी कार्रवाई के दौरान हाइड्रा के हुकाम ने जेर तामीर 5 G+3 इमारतों और 2 छोटे 1 कमरे के ढांचों को मस्मार कर दिया। ताहम 2 दीगर इमारतों को नहीं गिराया गया क्योंकि उनमें लोग पहले ही रिहाइश इख्तियार कर चुके थे। हुकाम ने बताया है कि हाइड्रा ने इससे कबल भी गैर कानूनी तामीरात करने वालों को नोटिस जारी किए थे। साल 2024 में GHMC ने बाकायदा अहकाम जारी करते हुए खबरदार किया था कि अगर तामीराती सरगर्मियां ना रोकी गई तो इन्हदामी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन उन इंतबाहात के बावजूद गैर कानूनी तामीरात जारी रहे। मुकामी रिहायशियों ने इस इक़दाम का खैर मक़दम करते हुए कहा कि खेल के मैदान की जमीन को महफूज बनाना जरूरी था ताकि इलाके के बच्चों और नौजवानों को तफरीह और खेल के लिए मुनासिब जगह मैसर आ सके। हुकाम का कहना है कि मुस्तक़बिल में भी ऐसी जमीनों पर कब्जे और गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। हैदराबाद के वेंगलराव नगर इलाके में मंगल की रात एक तिजारती इमारत में आग लगने का वाकया पेश आया, जिसके नतीजे में तकरीबन 30 लाख रुपए का नुकसान हुआ। ताहम खुशकिस्मती से इस हादसे में कोई जानी नुकसान या कोई जख्मी होने की इत्तला नहीं मिली। इत्तलात के मुताबिक ये आग रात तकरीबन 8 बजे एक G+5 कमर्शियल कॉम्प्लेक्स की दूसरी मंजिल पर वाक़े एयर कंडीशनिंग यूनिट में शॉर्ट सर्किट के बायस भड़क उठी। आग तेजी से फैलने लगी, जिसके फौरी बाद महकमे फायर ब्रिगेड को इत्तला दी गई। हैदराबाद के जिले फायर ऑफिसर श्रीदास ने बताया है कि आग इमारत की दूसरी मंजिल तक महदूद रही और दीगर मंजिलों तक नहीं फैली। उनके मुताबिक वाक़ये के वक्त इस मंजिल पर सिर्फ एक शख्स मौजूद था जो महफूज रहा। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की 4 गाड़ियों को मौके पर भेज दिया गया, जिन्होंने काफी कोशिशों के बाद आग पर काबू पा लिया। हुकाम के मुताबिक बर वक्त कार्रवाई की वजह से आग मजीद फैलने से रुक गई, वरना एक बड़ा हादसा पेश आ सकता था। फायर हुकाम ने शहरियों से अपील की है कि वो कमर्शियल इमारतों में बिजली के निजाम और एयर कंडीशनिंग यूनिट्स की वक्तन फवक्तन जाँच करवाते रहे ताकि इस तरह के हादसा से बचा जा सके। हैदराबाद के इलाके के कोकटपल्ली में एक दिल दहलाने वाला वाक़या पेश आया, जहां शोहर की दूसरी शादी और मुबैना हरासानी से तंग आकर एक घरेलू खातून ने अपने 2 कमसिन बेटों को फांसी देकर कत्ल कर दिया और फिर खुद भी फांसी ले ली। ये वाक़या मंगल की दोपहर मंजर-ए-आम पर आया। तफसीलात के मुताबिक वारंगल जिले से ताल्लुक़ रखने वाले प्रवीण ने तकरीबन 15 साल कबल 30 साल श्रवंती नामी खातून से मोहब्बत की शादी की थी। ये जोड़ा इस वक्त शहर के मुसापेट के रघुवेंद्र सोसाइटी में मुकीम था। प्रवीण पेशे के लिहाज से तामीराती काम से वाबस्ता था, जबकि श्रवंती घरों में सफाई का काम करती थी। उनके 2 बेटे 12 साल कार्तिक और 10 साल कौशिक बताए गए हैं। ज़राए के मुताबिक एक साल कबल प्रवीण ने श्रवंती के करीबी रिश्तेदार महेश्वरी से दूसरी शादी कर ली थी, जिसके बाद मियाँ बीवी के दरमियान तनाज़ात शुरू हो गए। मुकामी अफराद का कहना है कि इस मामले पर मुतादिद बार बुजुर्गों की मौजूदगी में पंचायतें मुनक़िद हुई। वालिदा प्रवीण अपनी बीवी से अलहदा होकर करीब ही एक दूसरे मकान में रहने लगा था। ताहम वो अक्सर नशे की हालत में आकर श्रवंती को हरासा करता था। चंद रोज कबल भी उनके आबाई गांव मनेकियम तांडा में एक और पंचायत हुई, जिसमें बुजुर्गों ने दोनों को दोबारा साथ रहने का मशवरा दिया। पीर के रोज ये जोड़ा शहर वापस आया। मंगल की सुबह प्रवीण काम पर गया और दोपहर को वापस आया, मगर दरवाजा अंदर से बंद था। काफी कोशिशों के बावजूद दरवाजा न खुलने पर पड़ोसियों की मदद से दरवाजा तोड़ा गया तो अंदर का मंजर इंतहाई अफसोसनाक था। श्रवंती और उसके दोनों बेटों की नाशें फांसी से लटकी हुई थी। पुलिस ने वाक़ये का मुकदमा दर्ज कर लिया और मजीद तहकीकात जारी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मगरबी एशिया में जारी शदीद जंग को खत्म करने के ताल्लुक से अहम ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि ईरान में अमरीकी फौजी कार्रवाई बहुत जल्द खत्म कर दी जाएगी। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ट्रंप ने ये बात कही। उन्होंने कहा कि हम ईरान से बहुत जल्द निकल जाएंगे, शायद ये 2 से 3 हफ्तों में हो सकता है। इस तरह उन्होंने वादे किया है कि अमेरिका अपनी फौजी कार्रवाई के खात्मे की तैयारी कर रहा है। इस मौके पर जो ट्रंप मुसलसल ईरान को मुआहदे की तरफ आने की वार्निंग देते रहे थे, उन्होंने अब अपने अंदाज़े बयान में तब्दीली करते हुए कहा कि उनकी फौजी कार्रवाई का खात्मा ईरान के साथ किसी मुआहदे पर मुनहसर नहीं होगा।
ٹرمپ نے کہا کہ انہیں میرے ساتھ معاہدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، معاہدہ کرے یا نہ کرے یہ غیر اہم ہے۔ ان کے مطابق جب تک امریکہ کو یہ یقین نہیں ہو جاتا کہ ایران کی جوہری صلاحیت کم ہو چکی ہے تب تک وہاں سے انخلا نہیں کیا جائے گا۔ 5 سالہ بچی کے جنسی ہراسانی سے متعلق غیر اخلاقی ویڈیو بنانے کے واقعے میں ملزم کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ بات تلنگانہ سائبر سیکیورٹی بیورو ڈائریکٹر چکا گوئل نے ایک بیان میں بتائی۔ اس کیس کی تفصیلات بتاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بچوں پر جنسی ہراسانی سے متعلق ویڈیوز روکنے والے ٹپ لائن کے ذریعے موصول ہونے والی معلومات کی بیورو کی چائلڈ پروٹیکشن یونٹ نے گہرائی سے جانچ کی۔ حاصل کردہ ویڈیو ثبوتوں کا تکنیکی تجزیہ کرنے پر پتہ چلا کہ یہ جرم مقامی سطح پر ہی ہوا ہے اور متاثرہ بچی کے والدین کو اس بات کا علم نہیں تھا۔ تحقیقات کے بعد گولکنڈہ کمارواڑی کے 19 سالہ فہد عرف عادل کی ملزم کے طور پر شناخت کر کے گرفتار کر لیا گیا۔ یہ سال 2026 میں بیورو کی جانب سے بچی کی کامیابی سے حفاظت کا دوسرا کیس ہے۔ ڈائریکٹر نے بتایا ہے کہ متاثرہ بچی ملزم کی انتہائی قریبی رشتہ دار ہے اور وہ اسے بہت پیار سے بھیا کہہ کر بلاتی تھی۔ ملزم اکثر بچی کے گھر آتا تھا اور جب کوئی گھر میں نہ ہوتا تو بچی کو گھر کی چھت پر لے جا کر غیر اخلاقی ویڈیو بناتا تھا۔ ملزم کے پاس سے برآمد ہونے والے الیکٹرانک آلات کو بھی قبضے میں لے کر فورینسک جانچ کے لیے بھیج دیا گیا۔ ریاست تلنگانہ کریم نگر ضلع کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیو کمار نے ایک شخص کے قتل کے مقدمے میں 15 افراد کو عمر قید کی سزا سنائی۔ استغاثہ کے مطابق کریم نگر رورل منڈل کے دامنپلی گاؤں سے تعلق رکھنے والا 18 سالہ تروپتی گاؤں کے مچھروں کی سوسائٹی کا صدر تھا۔ تالاب کے تنازع کے دوران مخالف گروہ سے تعلق رکھنے والے افراد نے ان پر حملہ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ ملزمان نے تروپتی پر پتھروں سے حملہ کیا اور پھر ان کا گلا گھونٹ کر اس کو ہلاک کر دیا۔ مقتول کی بیوی کی شکایت پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کی۔ کیس کی سماعت کے بعد عدالت نے 15 مجرموں کو عمر قید کے ساتھ ساتھ فی کس 1500 روپے جرمانہ بھی عائد کیا۔ ایک ملزم کے کم عمر یعنی کہ نابالغ ہونے کی وجہ سے اس کے خلاف مقدمہ جوینائل کورٹ میں چلائے جانے کی اجازت دی گئی ہے۔ تلنگانہ قانون ساز اسمبلی اور کونسل کا بجٹ سیشن غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو چکا ہے۔ اسمبلی کا اجلاس 10 دن جاری رہا جبکہ کونسل کا اجلاس 6 دن چلایا گیا۔ اجلاس کے اختتام کے بعد اسپیکر پرساد کمار اور صدر نشین کونسل سکھیندر ریڈی کی جانب سے اجلاس سے متعلق اعداد و شمار جاری کیے گئے۔ اسمبلی کا اجلاس 82 گھنٹے 47 منٹ جاری رہا۔ اسمبلی سیکریٹری کو 590 سوالات ارکان کی جانب سے موصول ہوئے۔ 42 سوالات کا وزراء نے ایوان میں جواب دیا جبکہ 68 سوالات کی تحریری جواب دیے گئے۔ وزراء کی جانب سے 91 ضمنی سوالات کا جواب دیا گیا۔ ارکان نے 125 تقاریریں کی جبکہ وزراء کی جانب سے صرف ایک بیان دیا گیا۔ 11 سرکاری بلز ایوان میں متعارف کرائے گئے جن میں 10 بلز منظور کیے گئے جبکہ ایک بل سلیکٹ کمیٹی سے رجوع کیا گیا۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے تلنگانہ میں ووٹر لسٹ پر خصوصی نظر ثانی یعنی کہ SIR کا عمل اپریل سے شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس مہم کے لیے حکومت الیکشن کمیشن روزنامہ سیاست کے علاوہ مختلف سیاسی جماعتوں، رضاکارانہ تنظیموں اور شخصیتوں کی جانب سے عوام میں نہ صرف شعور بیدار کیا جا رہا ہے بلکہ رہنمائی بھی کی جا رہی ہے جس کا مقصد صاف و شفاف اور درست ووٹر لسٹ کی تیاری ہے۔ اس مہم کے تحت بوتھ لیول آفیسرز یعنی کہ BLOs گھر گھر پہنچ کر رائے دہندوں کی تفصیلات جمع کریں گے اور ان کی اہلیت کی تصدیق کریں گے۔ ہر ووٹر کے لیے ضروری ہوگا کہ وہ کم از کم ایک مستند شناختی دستاویز پیش کریں جبکہ شک کی صورت میں مزید دستاویزات بھی طلب کیے جا سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق اس عمل کے ذریعے فوت شدہ افراد کے نام حذف کیے جائیں گے، ڈپلیکیٹ ووٹ ختم کیے جائیں گے، غیر ملکی یا نااہل افراد کے نام نکالے جائیں گے، 18 سال عمر مکمل کرنے والے نئے ووٹرز کو شامل کیا جائے گا۔ اگر کسی ووٹر کا نام 2 مختلف مقامات پر درج ہے تو ایک کو منسوخ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ مستقل طور پر منتقل ہونے والے افراد کے نام بھی پرانی جگہ سے حذف کیے جائیں گے۔